Assalamu alaikum class 9th. How are you all? Today we are going to start our unit number 2, patriotism. Patriotism means hubbul watani. हुब मैंने मोहब्बत, वतनी वतन से मोहब्बत, वतन से मोहब्बत करने वाले को हम या वतन से मोहब्बत को हम पैट्रियोटिज्म कहते हैं, और जो वतन से मोहब्बत करता है वो पैट्रियट कहलाता है। तो आपके ख्याल में पैट्रियट कौन हो सकता है? Let's have a look on this question. In your opinion, who is a patriot? Can you give an example of patriotism? And what qualities do patriot have? पैट्रियट में क्या क्वालिटीज़ हो सकती हैं? आपके ख्याल में जो है अपने माइंड में लेकर आइए। मैं आपको एक पिक्चर दिखाती हूँ, उससे फिर हम अंदाज़ा लगाते हैं हम पैट्रियटिज्म का मतलब कैसे ले रहे हैं। लेट्स हैव अ लुक ऑन दिस पिक्चर एंड गेस अबाउट व्हाट दीज पिक्चर्स आर गेसिंग। यू कैन सी हेयर द मॉन्यूमेंट ऑफ कायद आज़म, मीनार पाकिस्तान, ज़ियारत रेजिडेंसी एंड खैबर पास. These pictures depicts the relationship of our Pakistan, तहरीक पाकिस्तान. तो जिन लोगों ने इसके बाद तहरीक चलाई, पाकिस्तान बनाने में मदद की, किसकी मदद की? The person who was a fully patriot for the country, for the making of a homeland for Muslims. Yes, he is none the other only one the कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना. यहाँ पे उनका मज़ार नज़र आ रहा है आपको, मीनार पाकिस्तान, जहाँ पे उन्होंने तहरीक पाकिस्तान का आगाज़ किया. ठीक है, 23 मार्च को. फिर उनकी रेजिडेंसी जहाँ उन्होंने आखिरी अयाम गुजारे, और खैबर पास हमारे खैबर पख्तूनख्वा का जो है वो सिंबल है. इससे हमें पता चलता है कि वो तमाम लोग जो वतन से मोहब्बत करते हैं उनको हम पैट्रियट्स कहते हैं, और जो उनके अंदर जज्बा होता है जिसके तहत वो काम करे तो वो पैट्रियटिज्म कहलाता है. तो लेट्स स्टार्ट आवर रीडिंग. नंबर 1 पॉइंट इज़ पैट्रियटिज्म मीन्स लव फॉर द मदरलैंड और डिवोशन टू वंस कंट्री. देखा आप लोगों ने डेफिनेशन इसकी आ गई पैट्रियटिज्म की. इसका मतलब क्या होता है? जी हाँ, वतन के लिए अपने आप को वक्फ कर देना, अपने वतन से मोहब्बत का इजहार. लव फॉर द मदरलैंड और डिवोशन टू वंस कंट्री, अपनी ज़िंदगी को वतन की मोहब्बत के लिए, वतन की सलामती के लिए वक्फ कर देने को हम पैट्रियटिज्म कहते हैं. अ पैट्रियट लव्स हिज कंट्री एंड इज़ विलिंग टू सेक्रीफाइस व्हेन द नीड अराइजेज. एक पैट्रियट जो होता है, मुहिब्बुल वतन जो होता है, वो क्या करता है? अपने वतन से मोहब्बत करता है और अपनी जान कुर्बान करने के लिए हर वक्त तैयार रहता है जब भी उसको ज़रूरत पड़े वतन को. द वर्ड पैट्रियट कम्स फ्रॉम द लैटिन वर्ड पैट्रियोटा. ये वर्ड पैट्रियट का लफ्ज़ जो है लातीनी ज़बान के लफ्ज़ पैट्रियोटा से निकला है, विच मीन्स कंट्रीमैन, जिसका मतलब है वतन का या मुल्क का आदमी. जैसे कि जिसको अपने वतन से मोहब्बत होगी वो पैट्रियोटा कहलाएगा. इट इज़ कंसीडर्ड आ कमेंडेबल क्वालिटी. और ये क्वालिटी जो है वो काबिल तारीफ़ समझी जाती है. जिसके अंदर ये क्वालिटी होती है वो लोग बड़े काबिल तारीफ़ होते हैं कि उन्होंने अपने वतन के लिए अपनी ज़िंदगी को वक्फ कर रखा होता है. हु ऑफर सेक्रीफाइस फॉर द कंट्री. कौन होता है जो अपने वतन के लिए जान भी कुर्बान के लिए तैयार हो जाता है? तो यस, द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज़ a patriot. A patriot can offer sacrifice for the country. Point number 2. Patriotism gives people the strength and courage to safeguard the interest of the country and nation. हुब्बुल वतनी लोगों को ये ताकत देती है या हिम्मत देती है मुल्क को बचाने के लिए और मुल्क के फ़ायदे के लिए, कौम के फ़ायदे के लिए काम करने की. For a patriot, the sovereignty, integrity and honor of the country are of supreme values. एक पैट्रियट के लिए सोवरेनिटी कहते हैं इक़्तिदार आला, इंटेग्रिटी उसकी इज़्ज़त, एंड ऑनर ऑफ द कंट्री वतन की वक़ार के लिए, मतलब जो वतन का वक़ार है उसके लिए सुप्रीम वैल्यूज़ रखते हैं, उसके लिए बहुत आला इक़्तिदार के हामिल होते हैं. ऑन विच नो कम्प्रोमाइज़ कैन बी मेड. और इनके ऊपर कोई भी समझौता जो है वो नहीं कर सकते. पैट्रियट जो होते हैं अपने वतन की इक़्तिदार आला, इज़्ज़त, वक़ार और तमाम वैल्यूज़ इक़्तिदार के लिए कोई समझौता करने पे तैयार नहीं होते. पैट्रियट्स रेंडर सेक्रीफाइस फॉर द प्रिजर्वेशन एंड प्रोटेक्शन ऑफ दीज वैल्यूज़. जो हुब्बुल वतन होता है वो क्या करता है? पेश कर देता है अपनी जान. रेंडर सेक्रीफाइस अपनी मतलब कि इवन में जान भी कुर्बान करने के लिए तैयार रहता है.
فار دا پریزرویشن، حفاظت اینڈ پروٹیکشن، تحفظ آف دا ویلیو اور دیز ویلیوز. یہ جو اقدار اس کے وطن کی اس کے لیے بہت اہمیت کی حامل ہوتی ہیں، ان کے لیے اپنی جان قربان کرنے کے لیے بھی تیار رہتا ہے، اور یہ پیٹریوٹ کے علاوہ عام بندہ نہیں کر سکتا. نمبر 3، قائد اعظم محمد علی جناح واز اے نیشن بلڈر اینڈ اے گریٹ پیٹریوٹ. اب سب سے بڑی اگزامپل جو ہمارے وطن کی محبت کا نشان ہے وہ ہمارے لیے ہے، ہمارے قائد اعظم محمد علی جناح ہیں. انہوں نے وطن کو بنایا، قوم کو بنایا، اور وہ ایک عظیم پیٹریوٹ تھے، بہت ہی زیادہ محب الوطن انسان مانے جاتے ہیں. ہی وانٹیڈ ٹو پروٹیکٹ دا ویلیوز، کلچر اینڈ ٹریڈیشن آف دا مسلمز آف دا سب کانٹیننٹ. اچھا، وہ کیا چاہتے تھے کہ یہ جو اقدار ہیں، جو ہمارا کلچر ہے، ان سب کی، روایات کی، کلچر کی اور ویلیوز کی، تمام کی حفاظت کرنا انہوں نے اپنا ذمہ بنا لیا کہ یہ بر صغیر کے جو تمام مسلمان ہیں ان کے اقدار، کلچر اور روایات کا جو ہے وہ حفاظت کریں. ہی گیو دا مسلمز اے سینس آف آئیڈینٹی بائی سیکیورنگ اے سپریٹ ہوم لینڈ فار دیم. اچھا جی، انہوں نے کیا کیا؟ مسلمانوں کو ایک ایسا احساس دلایا کہ وہ اپنی شناخت حاصل کرنے کے لیے ایک علیحدہ وطن کا مطالبہ کریں. ٹھیک ہو گیا. Who made the Muslims of the subcontinent in their struggle for a separate homeland? Definitely you will answer قائد اعظم محمد علی جناح was that Muslim. اچھا جی، قائد اعظم he said we must develop a sense of patriotism which galvanizes us all into one united and strong nation. قائد اعظم نے مسلمانوں کا جذبہ حب الوطنی بڑھانے کے لیے کیا الفاظ ادا کیے؟ وی مسٹ ڈیولپ اے سینس آف پیٹریوٹزم. ہمیں اپنے اندر بڑھانا چاہیے کس چیز کو؟ حب الوطنی کے احساس کو، جو ہمیں اکساتا ہے یا بڑھاتا ہے یا ہمارے اندر ابھارتا ہے. کس احساس کو؟ ایک متحد اور مضبوط قوم کی صورت میں. حب الوطنی ہوگی تبھی ہم آپس میں متحد ہوں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ مل کے وطن کے لیے کام کریں گے. تو یہ تمام الفاظ قائد اعظم نے مسلمانوں کو اکسانے اور ابھارنے کے لیے استعمال کیے. گیلونائز کا مطلب ہوتا ہے کسی کو اکسانا یا ابھارنا، جس کو پتہ ہی نہ ہو کہ میں نے کیا کرنا ہے، وہ اس کو بتائے کہ آپ نے یہ کام کرنا ہے، تب آپ جو ہے وہ ایک متحد اور اسٹرانگ نیشن کے طور پہ دنیا کے سامنے آ سکتے ہیں. اوکے اسٹوڈنٹ، یہاں تک تو بات ہوگی قائد اعظم کی، ان کی حب الوطنی کی. اب ہم نیکسٹ دیکھتے ہیں ان کے علاوہ ہمارے وطن کے لیے محب وطن یا پیٹریوٹس کون کون سے لوگ ہو سکتے ہیں. The spirit of patriotism makes us stay alert in the wake of foreign invasion. ہمارے اندر جذبہ حب الوطنی جو ہے وہ ہمیں کیا کرتا ہے؟ ہمیشہ ہمیں خبردار رکھتا ہے تاکہ ہم بیدار رہیں فورن انویژن، غیر ملکی حملوں سے. In the history of Pakistan, there are many instances when people laid down their lives for the defense of the country. پاکستان میں اور بھی بہت سی مثالیں موجود ہیں جو مختلف موقعوں پر لوگوں نے اپنی جانیں قربان کر دی وطن کی دفاع کے لیے. In the wars of 1965, 1961 and the Kargil war, many brave soldiers gave their lives in an attempt to protect the homeland. جی، تاریخ شاہد ہے کہ جنگیں جب ہوئی ہمارے وطن کی، وطن بننے کے بعد 1965, 1971 اور کارگل کی وار جو ریسنٹلی ابھی کچھ ہی عرصہ پہلے ہوئی ہے، ان میں بہت سے بہادر فوجیوں نے اپنی جانیں جو ہیں وہ وطن کو بچانے کے لیے قربان کر دیں، حفاظت کے لیے قربان کر دیں. کیپٹن محمد سرور، میجر طفیل محمد، میجر عزیز بھٹی، پائلٹ آفیسر راشد منہاس، میجر محمد اکرم، میجر شبیر شریف، سوار محمد حسین، لانس نائک محمد محفوظ، کیپٹن کرنل شیر خان اینڈ حوالدار لالک جان. آل embraced martyrdom while fighting bravely for their motherland. ان تمام نے embrace کر دی، نواز دی، اپنی جانیں پیش کر دیں، جام شہادت نوش کر لیا. کس لیے؟ بہادری سے لڑتے ہوئے اپنے مدر لینڈ کو، اپنے وطن کو بچانے کے لیے. آل آف دیم were awarded نشان حیدر. ان تمام کو نشان حیدر دیا گیا. The highest military award given to great patriots who lay down their lives for the country. یہ وہ ایوارڈ ہے جو وطن عزیز ان تمام لوگوں کو دیتا ہے جو ان تمام لوگوں کو دیتا ہے جو محب الوطن ہوتے ہیں اور اپنی جانیں قربان کر دیتے ہیں وطن کی حفاظت کے لیے. اینڈ وٹ از دا ہائیسٹ ملٹری ایوارڈ آف پاکستان؟ یہ ساتھ آپ کو کنٹیکچوئل کوشچن دیے جاتے ہیں تاکہ آپ کانٹیکسٹ کے مطابق آنسر دینا آ جائے. تو اس میں کیا ہے؟ وہ تمام لوگ جو وطن کے لیے کچھ جانیں قربان کر دیتے ہیں ان سب کو یہ ایوارڈ دیا جاتا ہے، اور ایوارڈ کا نام بتانا ہے. یس، دیٹ از نشان حیدر. اوکے اسٹوڈینٹس، لیٹس
discuss the last point of this unit number 2. Patriotism, therefore, is not just a feeling, it's a life spirit that continuously inspires and guides the nation. अब हम देख सकते हैं कितनी ज़्यादा जाने कुर्बान करने वाले लोग जो होते हैं, सिर्फ इनके अंदर एक फीलिंग ही नहीं होती. therefore it's not just a feeling. ये पेट्रियोटिज्म या हुब्बुल-वतनी एक सिर्फ फीलिंग नहीं है, बल्कि इट्स अ लाइफ स्पिरिट. ये एक जिंदा जज्बा है जो कॉन्टीन्यूसली जारी रहता है. इंस्पायर्स एंड गाइड्स द नेशन, जो कि पूरी कौम को एक तो उनकी रहनुमाई करता है कि वतन की मोहब्बत में कैसे अपने आप को तैयार रखना है, लोगों से कैसे लड़ना है, कैसे इस वतन की स्ट्रेंथ के लिए काम करना है. और ये उकसाता रहता है, ये जज्बा जो इंसान को उकसाता रहता है कि वतन के साथ अपनी मोहब्बत का इजहार कैसे करना है. इन द वर्ड्स ऑफ S.W. स्कॉट, अ मैन डिवॉइड ऑफ पेट्रियाटिक स्पिरिट इज़ लाइक वन हु. अच्छा जी, S.W. स्कॉट के मुताबिक वो इंसान जिसके अंदर पेट्रियोटिज्म की स्पिरिट नहीं है, जिसके अंदर क्या नहीं है, हुब्बुल वतनी का जज्बा नहीं है, वो एक ऐसा इंसान है जो ब्रीथ्स देयर द मैन विद सोल सो डेड. वो सांस तो लेता है लेकिन उसकी रूह मुर्दा है. हु नेवर टू हिमसेल्फ हैड सेड दिस इज़ माई ओन माई नेटिव लैंड. जो कभी भी अपने आप से ये नहीं कहता कि ये मेरा है, ये मेरा वतन है. वो हमेशा से एक मुर्दा रूह की तरह बस ज़िंदगी गुजारे चला जाता है. तो स्टूडेंट्स, इस पूरे टॉपिक को पढ़ने के बाद हमारे जहन में क्या आता है कि पेट्रियट कौन हो सकते हैं, और हम देखते हैं कि इसकी थीम क्या थी इसको लिखने की. द यूनिट इज़ अबाउट द स्पिरिट ऑफ पेट्रियोटिज्म. इट टेल्स अबाउट द क्वालिटीज़ ऑफ पेट्रियट एंड हाउ पेट्रियट लुक आफ्टर द इंटरेस्ट एंड प्रोग्रेस ऑफ देयर कंट्री. आपने इसी बातों को नोट किया इस चैप्टर के दौरान कि जो इस चैप्टर का मरकज़ी ख्याल है कि इसमें हमने ये बताया कि कैसे कि पेट्रियट जो होता है वो कैसे अपनी जान को कुर्बान करने के लिए तैयार रहता है और वतन से कैसे मोहब्बत का इजहार करता है और वतन की तरक्की के लिए कैसे काम करता है. अब नेक्स्ट हम इसके कॉम्प्रिहेंशन करेंगे, क्वेश्चन आंसर वर्ड्स मीनिंग. आप सब ने इसके लिए अपनी जो है वो नोटबुक में काम करना है, क्रिएटिव राइटिंग करनी है, जिससे अपने क्वेश्चन आंसर तैयार करने हैं, वर्ड्स मीनिंग देखने हैं, डिफ़िकल्ट वर्ड्स की स्पेलिंग याद करने हैं, ताकि हम जो है नेक्स्ट इसका काम कर सकें. जो कंटेक्चुअल क्वेश्चन है उसके अलावा आपने खुद से भी क्वेश्चन तैयार करने हैं. ओके स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़.